हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जुनैद भाई बोल रहे हैं पाली से? जी जी जुनैद भाई, सब खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी। आप कौन? जी भाई, मैं आपका छोटा दीनी भाई बोल रहा हूँ। जी जी भाई, मुझे मतलब भाई ये जानना था। कौन बोल रहे हैं आप? भाई मैं आपका छोटा दीनी भाई बोल रहा हूँ, अफू खान इलाहाबादी। अच्छा, बोलिए। जी भाई, मुझे ये जानना था कि अल्लाह ताला ने आसमान से तरावी पढ़ने का हुक्म ये भाई कब नाजिल किया? अल्लाह ताला ने आसमान से तरावी पढ़ने का हुक्म कब नाजिल किया? देखिए, अगर दिखाइए। आपको बात करनी है हाँ, करनी है। फिर उलमाए अहले सुन्नत से करिए। उलमाए अहले सुन्नत तो अहले हदीस है ना, तो उनसे बात करके क्या फायदा? उनको तो मानते ही हैं। आप बरेलवी है उलमाए ना, अहले तो हमें बरेलवियों का अकीदा जानना है। अच्छा, अहले सुन्नत आपके नजदीक अलग है और अहले बरेलवी आपके नजदीक नहीं, अलग है। सारी दुनिया के नजदीक एक ही है, अहले हदीस। अच्छा, हाँ, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहीमुल्लाह ने अपनी किताब बुनियतुत तालिबीन सफ़ा नंबर 205 पे लिखा है, अहले सुन्नत का नाम अहले हदीस है। हाँ इमाम बराबर है। बुखारी ने कहा तो जो लोग हक में हैं वो अहले हदीस हैं। इमाम तिरमिजी ने कहा जो एक गिरोह जो सीधी राह पे है, जो कयामत तक हक पे रहेगा, वो अहले हदीस है। तो सबने कहा है कि अहले सुन्नत अहले हदीस है। ये बरेलवी देवबंदी को तो अहले सुन्नत आज तक भाई किसी ने नहीं कहा। अच्छा, हो गई आपकी बात या मैं बोलूं? हाँ बोलिए, आप थोड़ा मेरे को इतना बता दीजिए, तरावी आप लोग पढ़ते हो तो इसका हुक्म मेरे भाई अल्लाह ने कब नाजिल किया? पहले मैं आपकी ये बात सुन लीजिए कि आपने जो देखिए, अगर कोई, मैं आपसे सिर्फ एक सवाल करता हूँ कि अगर कोई चोर डाकू लुटेरा अपना नाम मोहम्मद शरीफ रख लें, शरीफ या शरीफुद्दीन रख लें, तो इसको आप कैसे देखते हैं? या कोई काली कलौटी औरत का अगर नाम नूर जहां हो, इसका ये माना तो नहीं होता ना। अगर कोई नबी अलैहिस्सलाम को मुर्दा मानने वाला अरे अपने आप को किसी अहले का नाम हदीस कहा सादिक हो, लेकिन अगर वो झूठ बोल रहा हो तो उसका नाम हाँ, सादिक ही रहेगा, लेकिन जो उसकी बस मैं सिफात है वही वो कह रहा हूँ सादिक कि नहीं रहेगी ना। ये तो सही ना। तो मैं भी तो वही कह रहा हूँ कि जो नबी अच्छा भाई, अलैहिस्सलाम को मैंने जिस मुर्दा मसले के लिए फोन किया है मेरे प्यारे भाई अल्लाह के बंदे, उस पर आप बात कीजिए ना। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि आप लोगों के वहाँ तरावी और तहज्जुद दोनों अलग अलग नमाज है, तो मुझे इतना जानना था हाँ, कि तरावी पढ़ने का हुक्म अल्लाह सुब्हानो तआला ने आसमान से कब नाजिल किया? मैंने पहले ही कहा कि इस सवाल का जवाब मेरे इल्म में नहीं है। अच्छा उलमा नहीं से है, भी चलिए पूछिए। ठीक है। अच्छा, दूसरा सवाल आपसे पूछते हैं, ये अच्छी बिदत जो मैंने होती है आपसे पहले करना कहा जायज है कि कि मैं नहीं? क्या चीज? अच्छी बिदत करना जायज है कि नहीं? हाँ, हमारे उलमा इसको जायज कहते हैं। और अच्छी बिदत से मुराद क्या होता है, पहले आपको चलिए ये भी ठीक, नहीं अच्छी मालूम? बिदत आपके नजदीक जायज है, आपके उलमा जायज कहते हैं, तो आप लोग तो हम्म, भाई अच्छे बिदती हो गए ना। हम्म। अच्छी बिदत करने वाले अच्छे बिदती, तो अहले सुन्नत वल जमात से आप लोग ऑटोमेटिक खारिज हो देखो, गए। अच्छे बिदत बिदती मेरे अच्छे बिदत हसना हमारे बिदती, नजदीक अच्छे बिदत बिदती मेरे अच्छे बिदती। तो आप लोग तो आपने अहले जाना सुन्नत होगा वल जमात से खारिज हो गए, अहले बिदत वल जमात के अच्छे बिदती बन गए। क्योंकि अच्छी बिदत करने वाला होता है अच्छा बिदती, और अच्छा बिदती कभी अहले सुन्नत हो नहीं सकता। अल्हम्दुलिल्लाह हमें साबित हो गया। मेरी बात सुना, देखिए नारे मैं तकबीर, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह। जब हक आता है तो बातिल खत्म हो जाता है। हाँ, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल अहले खत्म हदीस हो में वो जाएगा। टैलेंट है कि सामने वाले के मुंह से हक कबूल करवा लेता है। आपने खुद कबूल कर लिया कि आप अच्छे बिदती हैं, अहले सुन्नत वल उलमा जमात खाली अहले हदीस है। मैंने तो ये कबूल नहीं किया कि अहले सुन्नत वल जमात जमीयत अहले हदीस है जो आज की तो वो तो तारीख में रहती ऑटोमेटिक है। हो मैंने गया ये ना, कबूल जब नहीं किया। बरेलवी भाई अच्छे बिदती साबित हो मैं तो गया तो लाजिम है कि अहले हदीस अहले सुन्नत है। देखिए, ऐसी बात है, आप मेरे तो सामने अच्छा सामने ये बताइए, आप अपने पिरानी पीर की बात को मेरे भाई क्यों नहीं मानते? आप आपके कहाँ तो वो मानते हैं? गौसे आजम तो हैं, मानते हैं, और आप आप गौसे बिल्कुल आजम के मानते हैं। कुत्ते के भी कुत्ते हो, तो उनकी बात क्यों नहीं तो उनके मानते? गुलाम कहाँ नहीं मानते? कौन सी बात नहीं मानते? भाई शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहीमुल्लाह रफ़ादान कहते थे, वो इमाम के बिल्कुल पीछे कहते सूरह थे। फातिहा पढ़ते थे, वो आमीन सूरह जोर से फातिहा बोलते थे, वो सीने पे हाथ बांधते थे, वो अहले सुन्नत को अहले हदीस भाई वो उनको मानते थे। तो आप कौन तो सी अपनी किताब में पिरानी लिखा? पीर की कोई बात ही नहीं मानते हो। अरे भाई साहब, मेरी बात सुने। देखिए, आप मेरे फेस टू फेस बैठे क्या? पहले ही मेरी बात बता। अरे तो फेस टू फेस भी अगर आप होते तो भी यही बातें बोलते भाई, अरे कोई अलग बात थोड़ी ना बोलते। जो सच है वो अरे सच अलग रहेगा, बात चाहे नहीं, फोन हो लेकिन चाहे बात फेस टू करने फेस का हो। एक सलीका तो होता है। आप तो बस एक ही वक्त के अंदर एक दर्जन टॉपिक लेके बैठ गए। भाई एक जैसे कि दर्जन आपने क्या मेरे सोशल भाई, स्टडी, अल्हम्दुलिल्लाह आपको इतनी इल्मी बातें बता रहा हूँ जो आपके आलिमों ने आपको नहीं बताई होगी। आप मुझे ये बताएं, जो आपने अभी बातें कही है ना, सुनिए। हम्म
शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहिर्रहमा के हवाले से, और जो अभी आपने बातें कही हैं ये बातें आप किस किताब के हवाले से कहते हैं? बुनियतुत तालिबीन सफा नंबर 205। अरे यार सुनिए तो सही ना, आप मुझे हवाले ना दें, मुझे भी मालूम है मेरे पास बुनियतुत तालिबीन रखी है। अच्छा रखिए, तो आप इनकार कीजिए कि ये मतलब ये सारी बातें उसमें नहीं लिखी हुई हैं। सुनिए तो सही, अगर आपके नजदीक वो किताब मोतबर है, आप उस किताब को मानते हैं, तो फिर उसी किताब बिल्कुल जो बातें भाई उस किताब की कुरान हदीस से साबित है हम सबको मानते हैं। यही तो बात है ना, फिर उस किताब के अंदर जब लिखा हुआ मिलता है कि तरावी की रकत 20 है तो आप मुंह फेर लेते हैं। कहाँ 20 रकात लिखा हुआ है? मैं अगर दिखा दिया तो भाई वो लोगों का अमल बताया जा रहा है। बुनियतुत तालिबीन तालिबीन आप पढ़ लीजिएगा, उसमें लोगों का अमल बताया जा रहा है 20 रकात तरावी का। वहाँ 20 रकात सुन्नत है, इसका अल्फाज नहीं है। नहीं बिल्कुल सुन्नत बताया जा रहा है। अगर सुन्नत है मेरे भाई, अगर आपको अभी स्कैन भेजूं 2 मिनट के अंदर आपको, हाँ वो स्कैन आ चुका है कि वो किसी ने उसको 8 रकात कर दिया था, फिर किसी ने उसको वापस 20 रकात कर दिया, फिर उसको किसी ने फिर से 20 रकात कर दिया। तो ये देखिए, हमें 20 रकात तरावी की दुनिया में एक सही हदीस आप हमें दिखा दीजिए तो हम बुनियतुत तालिबीन की बात को मान लेंगे। भाई एक दीवार है, एक दीवार पे भाई 4 बातें उतरी हुई हैं, 2 बातें अच्छी हैं, 2 बातें गंदी हैं। तो जो अच्छी बातें हैं भाई हम उनको लेंगे ना। अब जरूरी थोड़ी ना कि मतलब अच्छी गंदी चारों बातें ले लेंगे। उसी तरीके से बुनियतुत तालिबीन में जो बातें कुरान हदीस से साबित है उसको मानते हैं, जो साबित नहीं है उसको नहीं मानते। अब बुनियतुत तालिबीन में तो भाई वो कव्वाली करने के बारे में भी आया है। अब क्या हम लोग कव्वाली करना स्टार्ट कर दें? आपको कव्वाली का माना भी क्या मालूम थोड़ी ना। नहीं, कव्वाली का माना तो आपको पता होगा ना, मजार के ऊपर हारमोनियम बजा के एक तरफ अजान हो रही है, एक तरफ कव्वाली हो रही है, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर ना जाऊंगा मैं खाली। तो ये सब तो कव्वाली आप लोग गाते हो, शिरकिया कव्वाली। आपके नजदीक शिरक है तो क्या हुआ, इस्लाम के नजदीक शिरक तो नहीं है। अच्छा ये इस्लाम के नजदीक शिरक नहीं है। भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर ना मैं जाऊंगा खाली, ये जो कव्वाली है क्या ये जायज है? मुझे एक बात बताइए। चलिए बताइए, आज कव्वाली के ऊपर ही बात हो जाती है। ये बिल्कुल जायज है, हाँ बिल्कुल जायज है, और बात कर लीजिए। क्या इसकी दलील दीजिए जायज है? हाँ तो दे रहा हूँ ना, बात तो सुनिए ना, आप तो बस एक ही बोले जा रहे हैं। मैं आपसे सवाल करता हूँ, सबसे पहले सवाल मेरा ये है कि तौहीद को आप बेहतर समझते हैं सहाबा? आपने और मैंने जो तौहीद समझी है वो बेहतर समझी है या सहाबा ने बेहतर समझी है? भाई सहाबा के तरीके पे तो अहले हदीस हैं। अरे यार कौन है, मैं वो नहीं पूछ रहा हूँ, मेरे सवाल का जवाब। मैंने सवाल ये किया कि तौहीद को आपने बेहतर समझा है या मैंने बेहतर समझा या सहाबा ने बेहतर समझा? अल्लाह के नबी ने सहाबा को बेहतर समझाया और सहाबा के तरीके पे अहले सुन्नत वल जमात अहले हदीस है। मतलब आपसे और मुझसे बेहतर समझते हैं ना सहाबा? हाँ ये है ना, इस बात को आप मानते हैं। अच्छा चलो आप दलील नोट करो, पेन पेपर लेना चाहो तो, वरना अगर आप रिकॉर्डिंग भी सुन रहे हो तो सुनिए। दीजिए सबसे पहले आपके घर की किताब से दलील देता हूँ, हाफिज इब्ने कसीर अल बिदाया वन निहाया। अरे आप हदीस की दलील दीजिए, घर की दलील आप मैं क्या कर रहा हूँ, तो मैं वही तो दे रहा हूँ जितना मेरे इल्म के मुताबिक है। हाफिज इब्ने कसीर जिनको आप लोग मानते हैं इब्ने तैमिया के शागिर्द हैं, उनकी किताब है अल बिदाया वन निहाया। उस किताब को उठाइए भाई, हदीस की किताब का हवाला दीजिए, कुरान की आयत का हवाला दीजिए मेरे भाई। यार फिर मैं क्या बता रहा हूँ, आप मेरे को बोलने कहाँ दे रहे हैं? बोल तो रहा हूँ भाई। असल बात ये है ना, आपको बता देते हैं, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, ठीक, और लौट कर मैं जाऊंगा खाली। ये जो कव्वाली है ये शिरकिया है, क्योंकि अल्लाह को छोड़ के अल्लाह के नबी से मांगा जा रहा है। क्यों? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, ए नबी कह दीजिए इंसानों से कि तुम्हारे नफा और नुकसान का इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है। कुरान सूरह जिन आयत नंबर 21। अब बताइए। वो खारजी भी है ना, साहिब रसूल के सामने कुरान की आयतें पढ़ा करते थे। तो मेरी दलील तो आप सुन नहीं रहे। मुझे एक बात बताएं, जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला के मैदान में खड़े होकर मदीने की तरफ मुंह करके कह सकते या रहमत लिल आलमीन अदरिक ली ज़ैनुल आबिदीन, लिखने वाले तुम्हारे इमाम, हम दिखाएं वो अलग मसला है। यहाँ मांगा जा रहा है, फरियाद की जा रही है अल्लाह के नबी से। कव्वाली पहले ठीक से सुनो। जा रहा है भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर ना मैं जाऊंगा खाली। तो भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर ना मैं जाऊंगा खाली।
یہاں فریادی اللہ کو چھوڑ کے اللہ کے نبی کو اللہ کی جگہ پہ رکھ کے وہ اللہ کے نبی سے فریاد مانگ رہا ہے، تو یہ شرک ہے، شرک ہے، شرک ہے۔ امام زین العابدین کربلا میں کھڑے ہو کر فریاد کر رہے ہیں یا رحمت اللہ۔ امام زین العابدین کو آپ چھوڑیے، آپ قرآن حدیث کی بات کیجیے نا، آپ کے پاس کیا میرے بھائی قرآن حدیث ختم ہو گیا؟ نہیں چلتے تھے امام زین العابدین قرآن حدیث امام ابو حنیفہ رحم اللہ کا بھائی عقیدہ تھا کہ جو مردے ہوتے ہیں وہ نہیں سنتے ہیں۔ اب بتائیے، کس نے کہا؟ آپ قصیدہ نعمانیہ امام ابو حنیفہ رحم اللہ کا عقیدہ تھا کہ جو قبروں میں ہیں وہ تمہاری آواز نہیں سن سکتے، اور اللہ تعالیٰ خود قرآن میں اس بات کو بھائی فرماتا ہے کہ اے نبی کہہ دیجئے، اے نبی آپ ان لوگوں کو نہیں سنا سکتے جو قبروں میں ہیں۔ ارے بے وقوف، آپ قرآن کو سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک ایک بار سمجھ کے پڑھیے۔ اچھے بدعتی ہیں نا آپ، اچھے بدعتی لوگ اچھی بدعتیں ایجاد کر دیتے ہیں جو دیکھنے میں بڑی اچھی لگتی ہے لیکن ہوتی بہت بڑی گمراہی ہے۔ آپ مجھے قرآن کی ایک آیت بتا دیجئے جس میں کہا گیا ہو کہ اللہ کے نبی سے مانگو، اللہ کے نبی سے فریاد کرو، اللہ کے نبی سے اپنی جو جھولی ہے بھروا لو، اللہ کے نبی سے اولاد مانگو، شفا مانگو، کاروبار میں برکت مانگو۔ کہاں لکھا ہے یہ قرآن میں؟ دیکھیے آیت مجھے فی الوقت یاد ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ فاتحہ میں کہہ رہا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ تو یہاں بھر دے جھولی میری یا محمد، یہ محمد سے مدد کاہے کے لیے مانگی جا رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے سورہ جن کی آیت نمبر 21 میں، اے نبی کہہ دیجئے انسانوں سے کہ تمہارے نفع اور نقصان کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے، تو اللہ ہی ہمارے نقصان کا مالک ہے، اللہ ہی ہمارے نفع کا مالک ہے۔ تو اللہ کے نبی کو کیسے فریاد اور حاجت روائی والا آپ نے بنا دیا؟ مجھے بتاؤ، صحابہ مان رہے ہیں، ہم مانے تو کہاں تکلیف ہے؟ صحابہ مانتے ہیں، صحابہ مانتے ہیں۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ جو اللہ چاہے اور جو اللہ کے نبی چاہے، تو اللہ کے نبی فوراً اس کو ٹوکتے ہیں، نہیں صرف اتنا کہو کہ جو اللہ چاہے۔ تو اللہ کے نبی کے چاہنے سے بھی کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ نہ چاہے، اللہ کی مرضی کے بنا پتا بھی نہیں ہلتا ہے۔ یہ تو ہمارا بھی عقیدہ ہے کہ اللہ کی مرضی کے تو عقیدہ ہے تو میرے بھائی بھر دو جھولی، تو یہ دوسرا عقیدہ کہاں سے بنا لیا آپ نے؟ مطلب ایک ساتھ دو عقیدے آپ لوگ چلاتے ہیں۔ ہاں بالکل، اللہ تعالیٰ کا خزانہ ذاتی ہے۔ ارے میرے بھائی صحابہ کا عقیدہ کیا دونوں عقیدہ تھا؟ کیا وہ اللہ سے بھی مانگتے تھے اور اللہ کے نبی سے بھی بھر دو جھولی گانا گاتے تھے؟ بالکل جھوٹ مکاری ہے میرے بھائی، روزہ رکھ کے جھوٹ آپ نہ بولا کیجیے۔ مصنف اٹھائیے امام ابن ابی شیبہ کی، سنیے۔ ارے میرے بھائی آپ قرآن سے کیوں بھاگے؟ آپ قرآن سے کیوں بھاگے؟ کیوں؟ تو آپ حدیث نہیں مانتے کیا؟ آپ حدیث نہیں مانتے؟ نہیں، آپ مطلب قرآن کو چھوڑ کے حدیث کو اپنی عقل سے سمجھ لیتے ہو؟ بھائی قرآن کو چھوڑ کے خالی حدیث کو اپنی عقل سے سمجھ لیتے ہو؟ نہیں، مجھے ایک ایسی قرآن کی آیت پیش کیجیے جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہو کہ تم نبی سے بھی جھولی بھروا سکتے ہو، تو انشاءاللہ ہم بھی آپ کے ساتھ بیٹھ کے گانا گائیں گے نا، آپ کے ساتھ ہارمونیم پہ قوالی گائیں گے کہ بھر دو جھولی میری اے محمد، لوٹ کر نہ جاؤں گا میں خالی۔ تو آپ بتائیے، تو دلیل تو دیجیے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے صرف مجھ سے مانگو، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نفع نقصان صرف میرے اختیار میں ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میری عبادت کرو، مجھے سے مانگو۔ اور شرک کی تعریف کیا ہوتی ہے پتہ ہے؟ شرک کی تعریف ہوتی ہے شریک کرنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات میں، صفات میں، عبادات میں کسی اور کو شریک کرنا، چاہے وہ نبی ہو، ولی ہو، اولیاء ہو، امام ہو، پیر ہو، یہ سب شرک ہے۔ تو آپ نے اللہ کے ساتھ اللہ کے نبی کو شریک کر دیا، جھولی بھرنے والا اللہ تعالیٰ تھا لیکن آپ فریاد مانگ رہے ہیں اللہ کے نبی سے، شفا دینے والا اللہ ہے لیکن آپ بھائی فریاد مانگ رہے ہیں اللہ کے نبی سے، اولاد دینے والا اللہ ہے لیکن آپ بھائی فریاد مانگ رہے ہیں اللہ کے نبی سے، تو یہ شرک ہے، شرک ہے، شرک ہے۔ اور ایسی قوالی گانا شرک ہے، یہ شرکیہ قوالی ہے۔ بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر نہ جاؤں گا خالی، اس قوالی کا دین اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ شاعری قرآن حدیث کے سخت خلاف ہے۔ آپ جس منہج پہ چلتے ہیں چلیں، ہمیں ہمارے قرآن نے سکھایا ہے آپ لوگوں کے لیے لکم دینکم ولی دین، ہم لوگ نبی سے مانگتے ہیں۔ نہیں تو یہ کہاں، مطلب یہ آپ نے اپنا خود ساختہ دین بنا لیا، دین آپ کی اماں دہیج میں لے کے آئی تھی۔
تو آپ سن کہاں رہے نہیں، ہیں؟ دین میں آپ دلیل کی دے اماں رہا ہوں، آپ دہیج میری میں لے بات کے آئی اسٹارٹ تھی کہ آپ لوگ نبی سے بھی مانگ لو، ولی سے بھی مانگ لو، دیکھیے پیر سے بھی مانگ لو، بابا سے بھی آپ مانگ لو، اور ہم لوگ کا دین الگ ہے، ہم لوگ خالی اللہ سے مانگے، ہے نا؟ یہ دین کے بٹوارے، یہی اللہ تعالیٰ میاں کہتا ہے اللہ کہ سے ان مانگنے لوگوں نے کا اپنے کوئی دین کے ہمیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، تو آپ نے اپنے دین کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ یہ دیکھیے کوئی بات نہیں کیا ہوتی ہے تم کہ اس کے اپنے اندر دین کیا پہ رہو، ہم اپنے دین پہ رہیں۔ آپ نے مجھے ارے کال ہم تو دونوں کیا، ایک ہی اب دین آپ پہ بات رہیں گے، کور نہیں دونوں کر کا سکتے۔ دین ایک ہی ہے، دین اسلام۔ آپ کو بھائی جب میں سدھر جائیے، ابھی بھی آپ وقت ہے، دلیل اللہ مانگ رہے تعالیٰ آپ کو اب موقع دے رہا ہے، بھائی جیتے جی توبہ کر لیجئے، ہاں ورنہ توبہ کر اللہ لی، تعالیٰ آپ کو جس کے اوپر جہنم میں نہیں ہے وہ ڈال دے اوپر گا، ہے، جس کا جو ایندھن ہوگا وہ انسان اور بھائی وہ پتھر محشر ہوں کے گے۔ دن پتہ چلے گا، آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ، نہیں، اس کی وہ پھر نہ علامت میرے بھائی مانیں گے، اللہ تعالیٰ نے قیامت بتا میں دی ہے اگر نا، کون مان جنت جا، جائے گا کون جہنم جائے گا، ہاں تو بالکل حضور علیہ علامتیں السلام ہیں۔ کے غلاموں نے اللہ جانا ہے تعالیٰ نے جنت تک، جو مشرک ہے، جو جنت شرک سے کرنے والا کیا ہے، اس کے مطلب اوپر حافظ دور جنت ہو، حرام کر دی ہے، اور ہم اللہ رسول تعالیٰ صاف اللہ صاف کے کہتا جنت ہے کے لیے۔ کہ میں چاہوں تو سب کچھ معاف کر سکتا ہوں، چاہوں تو، لیکن شرک کبھی نہیں معاف کروں گا۔ تو آپ ہاں لوگ تو تو ہم شرک شرک کر رہے کرتے ہو، بھی نہیں، آپ لوگ کرتے مشرک آپ کے بن رہے ہو، نزدیک شرک اور ہے، مشرک کی اسلام کے بھائی نزدیک اوپر تھوڑی نا ہے۔ جنت حرام ہے۔ نہیں آپ کے کہنے سے کیا ہو گیا؟ ہمارے صحابہ حضور میرے علیہ کہنے السلام سے سے کیا ہو مانگا گیا؟ کرتے تھے، نہیں تو آپ اپنی عقل سے دین بنا آپ لو گے؟ آپ اپنی عقل سے کہاں، قرآن بھائی و بنا حدیث کے اندر دلیل کے موجود ہے۔ دین میں کوئی بھی کام کرنے والا دلیل وہ دیتا ہوں تو گمراہ آپ ہوتا سنتے ہے۔ نہیں ہیں، دلیل دیتا ہوں تو آپ سنتے نہیں ہیں، آپ تو تو اپنی تقریر دلیل آپ چالو رکھتے دیجیے نا، چلیے دیجیے نا، بھر دے جھولی میری یا محمد کی، بھائی یہ قوالی جائز ہے؟ ہیں۔ جائز ہے تو میں نے آپ کو کیا کہا، اس وقت میں بیٹھا ہوں میری شاپ، میرے پاس میرے یہاں پہ ریفرنسز تو پڑے نہیں رہتے ہیں، ارے میں شاپ ریفرنس پہ نہیں ہے، بیٹھا آپ رہتا ہوں۔ چلیے پیج نمبر، جلد نمبر، حدیث نمبر، آیت نمبر نہ بتائیے، پھر کیا میں، اس کا جو مفہوم ہے مفہوم ہمیں بتا دیجیے نا۔ ارے میاں میں کوئی حافظ تھوڑی نہ رہتا ہوں کہ جو ہر چیز میرے دماغ میں، ارے تو حافظ تو آپ کو میں بھی چاہیے، نہیں ہوں بھائی، میں بھی ایک طالب علم ہوں، لیکن ہاں تو الحمدللہ پھر پڑھائی کرتا رہتا ہوں۔ آپ کے عالم لوگ بھاگتے ہیں میرے نام سے، تو کیوں؟ کیونکہ میں ان کی بھائی میں ساری کی ساری اچھی جو بات گندگی ہے وہ کھول اچھی کھول بات کے بتا نہیں، دیتا ہوں۔ تو پھر میں یہ آپ کو گندا ابھی حدیث عقیدہ بتا ہے۔ رہا ہوں تو آپ سن پا رہے ہیں، اب آپ سن بھی تو نہیں رہے نا میری بات کو۔ بتائیے آپ بتائیے۔ سب سے پہلے آپ کتاب کا نام نوٹ کر لیں، امام ابن ابی شیبہ نے ایک حدیث نقل کری ہے، حضرت مالک الدار غالباً، دیکھیے میں غالباً کہہ رہا ہوں، اس کا مطلب ایسا نہیں تم پکڑ کر لیں، مالک الدار ہے، وہ راوی ہیں کہ ایک صحابی رسول حضور علیہ السلام کی قبر مبارک پر حاضر ہوئے اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، اور یا رسول اللہ آپ کی امت ہلاک ہو رہی ہے، بارش کے لیے دعا فرمائیں، ٹھیک ہے۔ حضور علیہ السلام ان شخص کے خواب میں، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کی بات ہے، حضور کا وصال ہو چکا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی وصال ہو چکا، حضرت عمر کے زمانے میں ایک صحابی رسول حضور علیہ السلام کی قبر مبارک پر حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کی عمر، یہ آپ خواب کی کا امت قصہ ہے ہلاک نا؟ ہو رہی ہے۔ جی یہ خواب ہاں، میں حضور ہو رہا علیہ ہے نا، السلام کے خواب میں؟ نہیں تو صحابی رسول قبر پر حاضر ہو رہے ہیں اور عرض کر رہے ہیں یا رسول اللہ آپ کی امت ہلاک ہو رہی ہے، بارش کے لیے دعا فرمائے، تو کیا گھر پر بیٹھ کر اللہ عز و جل سے دعا نہیں کرتے؟ بھائی یہ جو یہاں پہ حدیث مسئلہ آپ کیا ہے؟ بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے میرے بھائی، یہ حدیث بھی اس کی آپ صحیح ہے، اچھے سے تحقیق کر حدیث بھی لیجیے صحیح گا۔ ہے، ہاں تحقیق نہیں مجھے یہ معلوم ہے آپ کے البانی نے اس کو ضعیف کہا ہے، نہیں میرے اور بھائی، جو مالک یہ الدار کے حدیث ہے نا، اوپر، یہ صحیح حدیث سے ٹکرا رہی ہے، کیونکہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1010 ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں سوکھا پڑ جاتا ہے، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی بھائی جو قبر تھی اس سے وسیلہ نہیں مانگتے ہیں، وہ اللہ سے کہتے ہیں اے اللہ جب تک تیرا نبی ہم میں زندہ تھا تو ہم تیرے نبی کے وسیلے سے دعا کرتے تھے اور تو ہماری دعا قبول کرتا تھا، اب تیرا نبی اب ہم میں موجود نہیں ہے، تو میں اللہ کے نبی کے جو پیارے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں، اور اللہ نے دعا قبول کی اور بارش ہوئی۔ تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ جب تک اللہ کے نبی حیات تھے تب تک صحابہ اللہ کے نبی کے وسیلے سے دعا کرتے تھے، لیکن اللہ کے نبی کے اس دنیا سے جانے کے بعد، وفات کے بعد، انتقال کے بعد اللہ کے نبی کے وسیلے سے دعا مانگنا یہ جائز نہیں ہے۔ اگر جائز ہوتا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی قبر کے اوپر جا کے بارش کی دعا مانگ سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں مانگا، انہوں نے ایک زندہ کا وسیلہ لیا جو حیات ہے اس دنیا میں۔ دیکھیے ہمارا عقیدہ تو انبیاء کے حیات پر بھی ہے، تو وہ تو ہمارا بھی بھائی عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں، لیکن وہ قبر ایک وہ عالم برزخ کی زندگی ہے، وہ اس دنیا کی طرح زندگی نہیں ہے کہ کھاتے ہیں پیتے ہیں لیٹرین کرتے ہیں پیشاب کرتے ہیں پیخانہ کرتے ہیں، ایسی زندگی نہیں ہے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قبضے قدرت میں وہ اللہ کے نبی کی زندگی ہے،
अल्हम्दुलिल्लाह अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी भाई जो कब्र है उसके अंदर नमाज पढ़ते हैं, ये भी हमारा ईमान है। लेकिन जो आपके आला हजरत ने मलफूजात में उतारा है कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी कब्रों में जिंदा हैं और उनके पास उनकी बीवियां पेश की जाती हैं और वो उनके साथ शब्बाशी फरमाते हैं माज़अल्लाह, तो इतना गंदा कीदा हमारा नहीं है कि उम्मत की माँ के साथ कब्र के अंदर शब्बाशी हो रही है। तौबा तौबा तौबा। जो आप कह रहे हैं उसका मुझे स्कैन भेजें। अरे सब भेज देंगे मेरे भाई, पूरी किताब भेज दे मलफूजात आला हजरत, जाके खोल के पढ़ो मेरे भाई। हम तो कह रहे हैं भाई वो रमजान पर कुरान के साथ साथ जो अपने ये तुम्हारे जो ये गंदे मसलक की भाई किताब है उनको भी डेली एक पेज पढ़ लिया। एक पेज पढ़ोगे डेली ना तो तुम्हारी आंखों में पानी निकल आएगा कि तुम किन किन अकीदों को मानते थे। आप स्कैन सेंड कर दीजिएगा, बाकी सब सेट कर देंगे इंशाल्लाह। चलिए खैर भाई, आपसे खाली इतना कहना था कि जो बरेलवी है वो अहले सुन्नत वल जमात नहीं है, वो अहले बिदत वल जमात के अच्छी बिदत करने वाले अच्छे बिदती हैं। और भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर ना मैं जाऊंगा खाली, ये कव्वाली मेरे भाई कुरान हदीस से साबित नहीं है, ये शिरकिया कव्वाली है। अगर आपको अहले सुन्नत वल जमात वाकई बनना है तो आपको कुरान हदीस पे चलना पड़ेगा और अहले हदीस बनना ही पड़ेगा, क्योंकि तमाम मुहद्दिसीन ने साफ साफ कहा है अहले सुन्नत वल जमात का जो नाम है वो अहले हदीस है। किसी भी मुहद्दिसीन ने बरेलवी को अहले सुन्नत नहीं कहा, न ही किसी मुहद्दिसीन ने देवबंदी को भाई अहले सुन्नत कहा। तो असली अहले सुन्नत वल जमात वो अहले हदीस हैं। ठीक है भाई, अल्लाह ताला आपको हिदायत दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।